अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नावल ज़िंदगी मुस्कुरा दो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। ज़िंदगी मुस्कुरा दो एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसे बचपन में ज़्यादती का निशाना बनाया गया। आज किस्त नंबर 30 है, तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया। तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया। शहर पहुंचते ही वो सीधा फरहान इलाही के ऑफिस आया था। हाशिम साहब, खैरियत तो है? आप बहुत घबराए हुए लग रहे हैं। सर, बात ही ऐसी है, जोया और साइम की ज़िंदगी को ख़तरा है। आप उन्हें लेकर कुछ दिन मुल्क से बाहर चले जाएं। हाशिम साहब, जोया और साइम अब मेरे साथ नहीं रहते। शायद ये बात आपके इल्म में नहीं है कि मेरी और जोया की अलहदगी हो चुकी है। वो तो आपके कंधे जोया और उसके बच्चे का बोझ उठाने के लिए कमज़ोर पड़ गए। हाशिम बलोच के तंज पर फरहान इलाही ने नफ़ी में सर हिलाया। हाशिम साहब, ऐसी बात नहीं है। जोया अपने पाँव इस कदर मजबूती से जमा कर खड़ी है कि इसे किसी के सहारे की आरजू नहीं रही। जोया से निकाह मैंने इसकी और इसके बच्चे की जान बचाने के लिए किया था। आप जानते हैं, पाकिस्तानी माशरे में किसी नाजायज़ बच्चे की माँ बनना कितना बड़ा गुनाह है। ये लोग ये कहाँ देखते हैं कि ये गुनाह उसने किया है या नहीं। यहाँ सज़ा सिर्फ कमज़ोर को मिलती है। आप भी जानते हैं, हमारे मज़हब में हामला औरत से किसी दूसरे शख्स का निकाह नहीं हो सकता। इसलिए मेरा और जोई का तो निकाह हुआ ही नहीं था। तो सर, आप इतनी देर बगैर निकाह के? नहीं हाशिम साहब, जैसा आप समझ रहे हैं वैसा नहीं है। एक घर में रहते हुए भी मैं और जोया अलग अलग कमरों के मकीन थे। मैं औरत को इज़्ज़त देने का कायल हूँ, इसकी इज़्ज़त को पामाल करने का नहीं। जोई एक बहुत अच्छी लड़की है। इसका साथ किसी भी शख्स के लिए फ़ख्र का बायस हो सकता है, मगर अफसोस मेरे पास इसे देने के लिए कुछ नहीं था। खुदा करे जोया की तरफ कोई ऐसा शख्स हाथ बढ़ाए जिसकी ज़िंदगी का महवर सिर्फ़ और सिर्फ जोया हो। और रही बात जोया की सिक्योरिटी की, तो उसकी ज़िम्मेदारी रियासत ने अपने ज़िम्मे ली है। वो रियासत की कोई आम शहरी नहीं है कि इसे गोलियों से छलनी कर दिया जाएगा और कोई पूछने वाला नहीं होगा। जोया को एक खराश भी आई तो पूरी दुनिया में हलचल मच जाएगी, क्योंकि पूरी दुनिया जोई के साथ खड़ी है। आप परेशान ना हो, जोई इतना आसान हदफ नहीं है। मुजरिम को कैफरे किरदार तक पहुंचाने के लिए इदारों को अपना काम करना ही होगा। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में जोया इस शख्स का नाम मंजर आम पर लाएगी और फिर नामजद मुल्ज़म के खिलाफ FIR दर्ज हो जाएगी। सर, जोया का मुजरम अपनी अब्दी नींद सो चुका। हाशिम बलोच ने धीमा सा बोलते हुए नज़रें चुराई। मगर हाशिम साहब, आप कैसे जानते हैं कि जोया का मुजरिम अब्दी नींद सो चुका? क्योंकि वो मेरा चचा था। फरहान इलाही ने बेयकीनी से हाशिम बलोच की तरफ देखा। मगर आप ये कैसे जानते हैं कि जोया सकीना बख्श है? आप ये जोया जो आप सकीना बख्श जो कि आप जोया है, अपनी माँ के साथ हवेली आया करती थी। मैं तो जोया को पहली मुलाकात में ही पहचान गया था। जोया की वजह से गांव में ऐसा तूफ़ान उठा जो बहुत कुछ अपने साथ बहा ले गया। जोया जब 10 साल की थी तो ये अपनी उम्र से बड़ी लगती थी। ऐसे लगता था कि जैसे कोई 16 साल की दोशीज़ा है। वो जितनी मासूम थी, भेड़िए उतने ही मक्कार थे। मुँह खोले इस मासूम के शिकार के लिए तैयार खड़े थे। गरीब की बेटी का हसीन होना इसके लिए मुसीबत के सिवा कुछ नहीं होता। काज़म बलोच जैसे भेड़िए ने इसे अपनी हवस का निशाना बना डाला और फिर उसे ही कारी करार देने में पेश था। सज़ा गुनाहगार की बजाय बेगुनाह को दी जा रही थी। इंसाफ भी इस नाइंसाफ़ी पर कुर्ला उठा था। अंधा इंसाफ करने वाले ये भूल गया कि इंसाफ करने वाली कुदरत मौजूद है। इसने इंसाफ किया। मुझे जोया की माँ की बेबसी पर बहुत रोना आया। जब
پنچایت کو یہ یقین دلا رہی تھی کہ وہ جن جو زویا پر عاشق تھا اسے اپنے ساتھ لے گیا ہے۔ وہ جانتی تھی کہ زویا کو نگلنے والا بھیڑیا حویلی کے مکینوں میں سے کوئی ایک ہے۔ یہ سوچ کر ہی مجھے شرمندگی ہوتی ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کا پڑھا لکھا شخص ایسی درندگی کا مرتکب ہو سکتا ہے۔ جب گناہ گاروں کو کافر کردار تک نہیں پہنچایا جائے گا تب تک لوگ اپنا گناہ کو اپنا حق سمجھ کر کرتے رہیں گے۔ میں آج شام پریس کانفرنس کر رہا ہوں جس میں یہ حقیقت دنیا کے سامنے لاؤں گا اور اپنے چچا کی جگہ سزا کے لیے خود کو زویا کے سامنے پیش کر دوں گا۔ وہ حق رکھتی ہے کہ اپنی ہر درد کا بدلہ جو اسے حویلی کے مکینوں کی وجہ سے سہنا پڑا مجھ سے لے، اور سائم الہی کو میں اس کا حق دلا کر رہوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونے پڑے۔ میرے باپ نے اپنے خاندان کی نام نہاد عزت کو بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے، مگر میں ان عزت کے رکھوالوں کی حقیقت دنیا کے سامنے لا کر رہوں گا۔ فرحان الہی کی نظروں میں پرعزم سے ہاشم بلوچ کی قدر کئی گنا بڑھی۔ ہاشم صاحب، خدا آپ کو آپ کا عزم پورا کرنے کی طاقت دے، ہمیشہ خدا آپ کے ساتھ رہے۔ آپ کو جب بھی میری ضرورت پڑے مجھے پکار لیں۔ فرحان الہی نے آگے بڑھتے ہوئے بے اختیار ہاشم بلوچ کو گلے سے لگا لیا۔ ہاشم بلوچ پریس کانفرنس کی کوریج انٹرنیشنل اور نیشنل چینلز کر رہے تھے۔ ہاشم بلوچ نے بھی اپنے چچا کے جرم کا اعتراف کیا اور چچا کی جگہ خود کو سزا کے لیے پیش کر دیا، مگر کسی ایک شخص کے جرم کی سزا دوسرے کو محض اس لیے کیسے مل سکتی ہے کہ وہ اس کے خاندان کا حصہ ہے؟ ہر چینل پر آج کل زویا الہی اور ہاشم بلوچ پر بحث ہو رہی تھی۔ ہاشم بلوچ کی پریس کانفرنس اس کے باپ قاسم بلوچ کے لیے جان لیوا ثابت ہوئی۔ خاندان کے لوگ اسے اس کے باپ کی موت کا ذمہ دار ٹھہرا رہے تھے، لیکن اسے لوگوں کی باتوں کی پرواہ نہیں تھی۔ باپ کے چہلم کے بعد وہ گاؤں سے سیدھا زویا الہی کے گھر آیا تھا۔ ہاشم بلوچ زویا الہی کے ڈرائنگ روم میں بیٹھا اس کا منتظر تھا۔ تھوڑی دیر میں زویا الہی ڈرائنگ روم میں نمودار ہوئی۔ وہ اسے دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ زویا نے آتے ہی نظریں ہاشم بلوچ پر گاڑ دیں۔ ہاشم صاحب، یہ سب کچھ آپ نے کیوں کیا؟ اپنے خدا کے لیے یا اپنے لیے یا دنیا کی واہ واہ سمیٹنے کے لیے؟ کیونکہ آپ کی سیاست کو مضبوط کرنے میں آپ کی یہ واہ واہ معاون ثابت ہوگی۔ ہاشم بلوچ نے سر نفی میں ہلایا۔ مس زویا، یہ سب کچھ میں نے کسی مظلوم کا ساتھ دینے کے لیے کیا، عزت کے معیار کو بدلنے کے لیے کیا، حقدار کو اس کا حق دلانے کے لیے کیا۔ یہ سائم الہی کی جائیداد کے کاغذات ہیں۔ قاسم بلوچ کی جائیداد کا وہ اکلوتا وارث ہے۔ ہاشم بلوچ نے فائل اس کی طرف بڑھا دی۔ مس زویا، میں محبت میں جبر کا قائل نہیں ہوں۔ آپ جانتی ہیں کہ 32 سال کی عمر میں نے کسی کو اپنا جیون ساتھی نہیں بنایا، کیونکہ میں محبت میں منافقت نہیں کر سکتا۔ گھر میں صرف اسے بسانا چاہتا ہوں جو میرے دل میں بسی ہے۔ میری متلاشی نظروں نے ہر راہ پر صرف اور صرف آپ کو ڈھونڈا ہے۔ مجھے یقین تھا کہ کسی راہ پر آپ مجھے ضرور ملیں گی۔ میری دل کی دنیا صرف اور صرف اس لڑکی سے آباد ہے، اور وہ ہے سکینہ بخش۔ اور زندگی میں کبھی بھی تنہا چلتے چلتے تھک جائیں اور سستانے کے لیے کسی گھنی چھاؤں کی خواہش ہو تو مجھے پکار لیجیے گا، آپ ہمیشہ مجھے اپنے ساتھ پائیں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، تو ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا